व्यवस्था के मुताबिक नहीं हो रही, जहाँ पे उसको जरा सा भी अपनी सुबकी महसूस हो रही है, वो क्या करे, वो अल्लाह के अहकामात से ही फिर जाए। कितना बड़ा ये उनका गुनाह था, कितना बड़ा ये उन्होंने जुल्म किया था, तो सजा भी फिर उनकी उतनी बड़ी थी। यहाँ हम सूरह आले इमरान की आयत नंबर 87 को देखते हैं। हिस्सा ये भी पिछली वाली आयत से जुड़ा हुआ ही है, यानी कि ये पिछली वाली आयत का हिस्सा ही बनेगा। कैसे हिस्सा बनेगा? हाल बनकर आएगा पीछे वाले जुमले का। खालिदीना हमेशा रहने वाले हैं, हालत नसब जर का इसम आ गया हमारे पास, फीहा इसमें। अब खालिदीना फीहा ये हाल बनकर आया है, ला नजर आ रहा है ना, तो जुमला कंटिन्यू है। तो ये पीछे वाले जुमले का ना, कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने लानत भेज दी। कैसी? अल्लाह की भी, उसके फरिश्तों की भी, सारे इंसानों की भी लानत होने के बाद वईद दे दी कि अब वो इस जहन्नुम में, यानी लानत के साथ हमेशा रहेंगे, हमेशा इसी लानत में रहेंगे। ये बहुत अजाब का हिस्सा है ना, तो ये पीछे वाले जुमले का हाल बनकर आ रहा है। ठीक है, यहां से लेके यहां तक। ला युखफ्फफु, ना हल्का किया जाएगा। ला लाए नाफिया है, युखफ्फफु फेल मुजारा मजहूल है, और खा फा फा तखफीफ की जाएगी, कोई कमी की जाएगी, कोई रियायत बरती जाएगी। खा फा फा रूट वर्ड के साथ फेल मुजारा वाहिद मुजक्कर गायब का सीगा है, और ये फेल मुजारा मजहूल है। आप इसके आइन कलमे के ऊपर जबर देख रहे होंगे। हल्का नहीं किया जाएगा अनहुम उनसे। अनहुम मुरकब जारी मुतालिक होगा, और अल आजाबु जो है ना, ये नाइबुल फाइल बनेगा। ये लाइंस आ रही हैं येलो कलर की, कोई और यूज कर रहा है साथ? अल अजाबु नाइबुल फाइल आ गया। ये देखिए, युखफ्फफु फेल जो है मजहूल है, लिहाजा इसके लिए जो फाइल आए के स्टेटस पे होगा ना, वो नाइबुल फाइल होगा। ठीक है, ये इसका नाइबुल फाइल बन गया, और ये जुमला फेलिया हो गया। और वला, और ना ही, हम वो सब, वाव हरफ आतफ है, और ये भी ला लाए नाफिया है। हम मुब्तदा है, यूं जरूना भी फेल मुजारे मजहूल है, फेल बफाइल है। और ये खबर बनकर आएगा हम मुब्तदा की। ये जुमला इस्मिया नाफिया भी वाव अतफ के जरिए पीछे वाले जुमले का हिस्सा ही बन जाएगा, यानी ना उनसे अजाब हल्का किया जाएगा, और ना ही वो मोहलत दिए जाएंगे। अब ये देखा जाए तो ये एक तरह देखा जाए, ये पूरा ही उनका हाल है। ये पूरी आयत ही उनका हाल बयान कर रही है कि वो इसमें हमेशा रहेंगे, ना उनसे अजाब हल्का होगा, और ना ही वो मोहलत दिए जाएंगे। तो ये उनकी सजा है। ये सजा है उन लोगों की जिनके पास हकायक आ जाते हैं। अल्लाह रब्बुल इज्जत को मानना ही सिर्फ काफी नहीं है, हमें ये भी पता चल रहा है। क्या यहूदी अल्लाह को नहीं मानता? लेकिन अल्लाह की नहीं मानता। जितने ज्यादा ये लोग मुतनफिर हैं, जितने ज्यादा ये लोग पर्दे डालते हैं अपनी सोचों के ऊपर, अपने करतूतों के ऊपर, हम सोच भी नहीं सकते कि ये कितने घटिया लोग हैं। ये कितना अपना ईमान जो है ना, वो गंवा चुके हैं। इनकी ऐसे ही ये जिस स्टेज पे आज हैं, ये ऐसे ही तो नहीं हुआ ना। अल्लाह की प्यारी मखलूक थी, जैसे बाकी सारी मखलूक अल्लाह को प्यारी है। जो नाफरमानी कर रहा है अल्लाह की जमीन में, वो ठीक है, वो गुनाहगार है। कोई भी अल्लाह के हुक्म की नाफरमानी कर रहा है ना, गुनाहगार है, अल्लाह उसको सजा देगा। लेकिन एक नाफरमानी की हद होती है। ये नाफरमानी से भी बहुत ज्यादा, यानी कि हद से तजावुज कर चुके थे। ये वो हो चुका था फिर कि जहां अल्लाह का कोई हुक्म आया, फौरन अल्लाह को का इनकार करना है। जहां अल्लाह का कोई हुक्म आया, फौरन अल्लाह का इनकार करना है। तो ये बगावत जो थी ना, जब इंसान कोई बागी हो जाता है, तो फिर उसकी उसको सजा देने वाला जो कहते हैं ना बागी का, फिर उसको कोड़ा पड़ता है सजा का। ये इनके लिए कोड़ा था, कि इनके लिए जो आखिरत की वाईद आई है ना, अब ये यानी कि इससे कभी जिंदगी, मतलब मरने के बाद इनको कभी छुटकारा नहीं होगा। आयत नंबर 89 को देख लेते हैं। इल्ला मगर, अब यहाँ इल्ला हरफे इस्तस्ना आ रहा है। पीछे जो जुमला हाल बनकर आया था ना, इस्तस्ना बताएगा कि ये लोग उसमें शामिल नहीं है जिनका हाल ऊपर बताया गया है। इल्ला हरफे इस्तस्ना है, हम इसको अदवाते इस्तस्ना भी कहते हैं। अल्लाज़ीना, जिन लोगों ने ताबू तोबा की, मिन बाद ज़ालिका, बाद इसके के,
پہلے اتنے جملے کو کر لیتے ہیں. الا حرف استثناء ہے، آگے والی جو بات ہوگی نا وہ مستثنا ہو جائے گی، یعنی وہ سزا کے کوڑے سے دور ہو گئی. اللہ کی لعنت سے جو محروم لوگ تھے یہ لوگ ان میں شامل نہیں ہیں. کون لوگ؟ جن لوگوں نے توبہ کر لی. اللہ دینا اسم موصول ہے اور تابو اس کا صلہ بن کر آئے گا. اچھا صلہ کو ہم دیکھیں گے نا تو تابو فعل ماضی ہے، فعل ماضی اور جمع مذکر غائب کا صیغہ ہے، اور تا واو با اس کا روٹ ورڈ ہے. جن لوگوں نے توبہ کی، یعنی اب مستثنا ہو گئے وہ لوگ جن لوگوں نے، یہ موصول صلہ جو ہے نا مستثنا بن گیا الا استثناء کے لیے، اور یہ بھی مرکب جاری بن جائے گا، ساتھ ہی ہو جائے گا متعلق. من بعد ذالک، بعد ذالک مرکب اضافی ہے اور من حرف جار کی وجہ سے مجرور ہو کے یہ بن گیا متعلق. ٹھیک ہے. اور آگے جو ہے نا جن لوگوں نے توبہ کی اور انہوں نے اپنی اصلاح کی، یہ واو جیسے ہم نے دیکھا نا تابو کے ساتھ واو عطف کے ساتھ جملہ جڑے گا، تابو و اصلحو یہ دونوں جڑ جائیں گے، اور پھر من بعد ذالک اس کا متعلق بن جائے گا. و اصلحو فعل مضارع، اور سواد لامحا اس کا روٹ ورڈ فعل ماضی، سوری مضارع نہیں فعل ماضی جمع مذکر غائب کا صیغہ. تابو و اصلحو یہ دونوں جو ہے نا یہ واو عطفی کے ذریعے جڑ کر فعل با فاعل ہو کر جو ہے نا یہ موصول کا صلہ بنیں گے، اور جو بعد ذالک ہے وہ من بعد ذالک وہ اس کے متعلق ہو کے پورا جملہ بن جائے گا. فَإِنَّ اللَّهَ تو بلا شبہ اللہ تعالیٰ، فا سبب یا ہے، سبب بتا رہا ہے کہ جب لوگ اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کر لیں، توبہ کر لیں، اپنی اصلاح کر لیں، تو پھر اللہ کیا کرتا ہے، کس سبب کی وجہ سے ان کی معافی ہو جاتی ہے کہ انا بلا شبہ اللہ تعالیٰ غفور رحیم، غفور ہے، رحیم ہے، یعنی بے حد بخشنے والا، نہایت رحم کرنے والا ہے. اس سبب کی وجہ سے غلطی کرنے کے بعد جب کوئی انسان اپنی اصلاح کر لے، توبہ کر لے، تو اللہ رب العزت اس کو معاف کر دیتے ہیں. فحرف عطف ہے، انا مشبہ بالفعل ہے، اللہ اسم انا ہے، اور غفور خبر 1 اور رحیم خبر 2 بن کے اس کی دونوں خبریں ہیں. تو انا اپنے اسم اور اپنی خبروں کے ساتھ مل کے جملہ اسمیہ ہو گیا، سببیہ ہو گیا. سبب بتا رہا ہے کہ کس وجہ سے ان لوگوں کی معافی ہوئی، ان لوگوں کی توبہ قبول ہو گئی. تو یہاں پہ پورا جملہ اگر ہم دیکھ رہے ہیں نا تو یہ بتا رہا ہے کہ گناہ کرنا انسان کا ایک تقاضا ہے، اس کے انسان ہونے کا، اس کے بشر ہونے کا تقاضا ہے لازمی طور پہ. جب کوئی انسان ہوگا نا، جب کوئی بشر ہوگا تو کمیوں کوتاہیوں کے ساتھ ہی ہوگا، غلطیوں کے ساتھ ہی ہوگا. فرشتہ تو نہیں ہے نا وہ کہ وہ غلطی سے آ رہی ہے، وہ کوئی غلط کام نہیں کر سکتا. انسان ہے، غلطی کر دیتا ہے، کمی کوتاہی ہو جاتی ہے، سزا بھی تو کیا ہوتا ہے پھر اس کے لیے اس کی توبہ، توبہ کا راستہ اللہ رب العزت نے کھولا ہوا ہے. توبہ کر لے، اپنی اصلاح کر لے، سیدھے راستے پہ آ جائے تو اللہ تعالیٰ اس کو معاف کر دے گا. سورہ آل عمران کی آیت نمبر 90 کو دیکھتے ہیں. انا یقیناً، انا حرف ناصبہ مشبہ بالفعل ہے، الذین جن لوگوں نے کفارو کفر کیا، بے شک جن لوگوں نے کفر کیا، بعد ایمانہم اپنے ایمان کے، ثم پھر ازدادو وہ بڑھتے ہی گئے، کفرن کفر میں. اب یہ ہے یہ ان لوگوں کے مخالف لوگوں کا ذکر ہو رہا ہے. وہ لوگ کون تھے؟ توبہ کر لی، اصلاح کر لی، راستے پہ آگے اللہ نے انہیں معاف کر دیا. اب یہ ان کے اپوزٹ لوگ کون ہیں کہ جن لوگوں نے کفر کیا بعد اپنے ایمان کے، پھر اس میں بڑھتے چلے گئے اس کفر میں. لن ہرگز نہیں، تو قبالہ قبول کی جائے گی، توبتہم ان کی توبہ، تو ان کی توبہ ہرگز قبول نہیں کی جائے گی. وَأُولَئِکَ اور وہی لوگ، ہم وہ سب، الضالون گمراہ لوگوں میں ہیں، یعنی وہ گمراہ قرار دے دیے گئے اللہ رب العزت کی طرف سے. انا حرف ناصبہ ہے، مشبہ ہے بالفعل ہے. میں اس آیت کو ایسے کر لیتی ہوں، انا کو آپ لکھ لیجئے، الذین موصول ہے، الذین کے لیے صلہ بنائیں گے جو کفارو سے شروع ہوگا. الذین کفارو یہ ہو گیا صلہ موصول مل گیا، جو کہ ہم دیکھیں گے کہ ان حرف ناصبہ کا الذین بھی جو ہے وہ مرفوع اسم ہے، اور کفارو جس نے کفر کیا تو یہ اسم انا بن گیا. بعد ایمانہم یہ بن گیا بعد ایمانہم پیچیدہ مرکب اضافی ہو کے اس کی انا کا اسم منصوب ہے نا، تو بعد ایمانہم اس کا اسم ہو گیا، اور اللہ دینا کفرو یہ خبر ہو گئی اس کی،
खबरू अन्ना पहले आ गई और इसमें अन्ना बाद में आएगा। बाद आई, ये पेचीदा मुरक्कबे इजाफी बनकर आ गया। सुम्मा फिर इजदादू, वो बढ़ते चले गए। सुम्मा हरफ आतफ है, इजदादू फेल माजी जमा मुजक्कर गायब का सीगा है। और यानी ज्यादा होना, बढ़ जाना अपने, यानी कि एक तो गुनाह करना, अपने गुनाह के ऊपर कायम भी रहना, और फिर दूसरा ये करना कि हठ धर्मी की वजह से ज्यादा गुनाह करते चले जाना। तो अल्लाजीना जो हमने देखा था ना इसम मौसूल, वो इस्म इन्ना। हाँ सॉरी, ये देखिए आंसर, इसको ठीक कर लीजिए, मैं दोबारा बता देती हूँ। अल्लादीना इस्मु इन्ना है, और कफारू बादा ईमानिहिम, कफारू फेल माजी है जमा मुजक्कर गायब का सीगा है, और बादा ईमानिहिम इसके लिए जो है ना, ये इसका मफूल है, ठीक है, जिन्होंने कुफर कर लिया अपने ईमान के बाद, ये खबरू इन्ना है, बिल्कुल ठीक। सुम्मा फिर इजदादू, वो बढ़ते चले गए। सुम्मा अतफ है, इजदादू फेल मुजारे जमा मुजक्कर गायब का सीगा। कुफरन अपने कुफर में मफूल आ गया। तो लन हरगिज नहीं, लन नासबा भी होता है और मुस्तकबिल के मायनों में भी होता है। यहाँ पे लन हरफे शर्त जो है, लन नफी जहाद बलम है, नासबा है। लन नासबा तो कबाला फेल मुजारा मजहूल भी है और मंसूब भी है। हरगिज कबूल नहीं की जाएगी, तो कबाला, यहाँ पे लाम कलमा के ऊपर जबर नजर भी आ रही है। फेल मुजारा मजहूल, वाहिद मुजक्कर गायब का सीगा। कबूल नहीं की जाएगी तौबातुहुम, उनकी तौबा। तौबा, तौबातु, उनकी तौबा, हम मफूल के साथ जुड़ के ये आ गया मुरकब इजाफी, जो तुकबला फेल के लिए मफूल बनकर आएगा। और ये जुमला फेलिया जो है ना, ये नाफिया बनकर आएगा नफी जहद बलम की वजह से। ठीक है, तो जो लोग बढ़ते गए अपने कुफर में, तो फिर इनकी तौबा को हरगिज कबूल नहीं किया जाएगा। वा उलाइका, और वही लोग, वाव हरफ अतफ, उलाइका मुबतदा, हम वो सब, जमीर फसल ताकीद के लिए भी आती है, मुब्तदा खबर में फासला करने के लिए भी आती है, खबर को खास यानी मार्फा करने के लिए भी आती है। अब दौलूना, वो सब लोग गुमराह हैं। दौलूना इसकी खबर बनकर आगे, मुब्तदा अपनी खबर जमीर फसल के साथ मिलके जुमला इस्मिया हो गया। दौद लाम, लाम इसका रूट वर्ड आ गया, और ये जो है ये मरफू इसम आ गया जमा मुजक्कर का। वो सब लोग गुमराह हैं। अब यहाँ पे जो ऑपोजिट उन लोगों का जिक्र किया जा रहा है कि जिन्होंने ईमान लाने के बाद तौबा का रास्ता नहीं अपनाया। उनसे गलती हो गई थी ना, कुफर कर बैठे थे, तो उन्होंने गलती की, अपनी तलाफी नहीं की। उन्होंने जो है वो अपने लिए जानबूझ के खसारा चुन लिया। तो ये लोग वो थे जिन्होंने अपने ईमान लाने के बाद तौबा नहीं की, गलती को मानते गए, कुफर में बढ़ते चले गए, जैसे कि हमने पहले भी तफसीर में देखा। अल्लाह रब्बुल इज्जत की तरफ से फिर ये सब लोग गुमराह हैं। इन्होंने जानबूझ के अपने लिए गुमराही खरीदी है, इसलिए कि रास्ता वाज़ेह हो। और एक इंसान है, उसको एक बिल्कुल सीधा सिराते मुस्तकीम मौजूद है उसके लिए, उसको मालूम है, और फिर जानबूझकर वो उस पे चढ़ना ही ना चाहे, वो जानबूझ के कोई गलत रास्ता इख्तियार कर ले, तो फिर वो गुनाहगार तो लाजमी है ना, उसको उसकी सजा तो मिलेगी। और उसकी सजा क्या होगी कि वो फिर हमेशा के लिए गुमराही में पड़ गया। और गुमराह हो जाना ये भी अल्लाह की बहुत बड़ी सजा है, कि कोई भी इंसान जिसके पास हदायत आ चुकी हो, जिसको सही रास्ता मालूम हो, और फिर उसके बाद अल्लाह रब्बुल इज्जत की तरफ से की निशानियों को वो ठुकरा दे, ना माने उनको, तो फिर वो गुमराही जो खरीद लेना, तो वो बड़ा बदकिस्मत इंसान है। सूरह आल इमरान की आयत नंबर 91 को देखते हैं, जो हमारे पारे की आखिरी आयत भी है। इन्ना यकीनन अल्लाज़ीना, जिन लोगों ने कफारू कुफर किया, व मातू और वो मर गए, व हम इस हाल में कि वो कुफारुन कुफार थे, काफिर थे। फलन तो हरगिज नहीं, युकबला कबूल किया जाएगा, मिन अहदिहिम उनमें से किसी एक से भी, मिल उल अर्दी जमीन भर भी, रहाबन सोना। यकीनन जिन लोगों ने कुफर किया वो मर गए इस हाल में कि वो काफर ही थे, तो उनमें से किसी एक से भी जमीन भर सोना भी कबूल नहीं किया जाएगा। वलऊ अगरचा इफ्तदा, वो फिदिये में दे दें भी,
یعنی فدیہ دیکھیے پوری زمین جتنا سونا بھی دے دینا کہ اب ہم ایمان لے آئے، ہم کافر مر ضرور گئے تھے لیکن اب ہمیں ایمان کا صحیح پتہ چل گیا تو وہ قبول ہی ابن کیا عمر جائے گا۔ مائک آن آف کر دیجیے۔ اولائکا یہی وہ لوگ ہیں، عذاب عذاب جن کے لیے، مائک آف کر دیجیے، ساجدہ آپ کر دیجیے۔ اولائکا یہی لوگ ہیں، لہم جن کے لیے، عذاب عذاب ہے، علیم دردناک، یہی لوگ ہیں جن کے لیے دردناک عذاب ہوگا، وما اور نہیں، لہم ان کے لیے، من ناصرینا مددگاروں میں سے کوئی۔ تو زمین بھر سونا بھی کوئی حیثیت نہیں رکھے گا اگر انسان کفر کی حالت میں مر جائے، جو مرضی کر لے پھر اس جہنم سے اس کا چھٹکارا ناممکن ہے، جس کی وعید ہمیں پیچھے مل رہی ہے۔ ان حرف ناصبہ مشبہ بالفعل ہے، اللہ دینا اس کا اسم ہے، اور پہلے ہم کیا کریں گے، اللہ دینا کا فرو یعنی صلہ موصول بنائیں گے، اور پھر اس کو جن لوگوں نے کفر کیا اس کو اسم انا بنا دیں گے، وماتو اور وہ مر گئے، واو حرف عطف ہے، ماتو فعل ماضی جمع مذکر غائب کا صیغہ، اس اور وہ مر گئے فعل با فاعل ہو گیا، جن لوگوں نے کفر کیا اور وہ مر گئی، یہ موصول دونوں ہی صلہ مل جائیں گے نا، کفرو و ماتو یہ دونوں صلہ بنیں گے واو عطفی کے ذریعے جڑ کے اللہ دینا موصول کا، تو اللہ دینا اپنے موصول کے ساتھ صلے کے ساتھ مل کے، اللہ دینا موصول اپنے صلے کے ساتھ مل کے انا کے لیے اسم انا بنا۔ ٹھیک ہے، یہ سمجھ آتی ہے نا بات، کہ یعنی وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا اور وہ بھی مر گئے بھی اس حالت میں، وعطف ہم مبتدا اس حال میں کہ وہ واو حالیہ ہے، ہم مبتدا، کفارون وہ کفار تھے، کافر تھے، اس کی خبر بن کر آ گئی، یہ بن گیا اس حال میں کہ وہ کافر تھے، یہ جملہ اسمیہ جو ہے نا یہ بن گیا خبرو انا، اس حال میں کہ وہ کافر تھے۔ فلن تو ہرگز نہیں، فا حرف اگر ہم یہ دیکھیں سببیہ ہی ہے یہ، کیونکہ یہاں پہ لن جو ہے نا وہ مضارع کو منصوب کر رہا ہے، ہرگز نہیں نفی کے معنوں میں لے کر آ رہا ہے، تو یہاں پہ فا سببیہ تھا اور لن نے مضارع کو منصوب کیا، یقبلہ فعل مضارع مجہول منصوب ہو گیا، یقبلہ قبول کی جائے گی۔ اچھا جی، جب کوئی فعل آتا ہے مجہول تو اس کا فاعل تو نہیں ہوگا، ٹھیک ہے، تو یہ جو مل الارض بھی آ رہا ہے نا، یہ مرکب اضافی ہو کے یقبلہ فعل کا نائب الفاعل ہے، ٹھیک ہے، اور من احدہم، احدہم کو مرکب اضافی اور من حرف جر کی وجہ سے مرکب جاری بنا کے متعلق بنا دیں گے، تو یہ جملہ پورا بن جائے گا۔ اس کو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یقبلہ فعل جو ہے نا اس کے لیے جو یہ نائب الفاعل جو ہے نا یہ مل الارض آ رہا ہے، یہ نائب الفاعل آ رہا ہے، ٹھیک ہے۔ ذہبن سونا، یہاں ذہبن جو ہے یہ تو پورا جملہ اسمیہ بن گیا، ذہبن جو ہے نا سونا یہ تمییز ہے، اگر سونا نہ بھی ہوتا نا، یعنی کہ اگر ان میں سے کسی ایک کو زمین بھر بھی کوئی چیز دے دی جائے، لیکن وضاحت کرنے کے لیے ایک آیا ہے ایک منصوب اسم جو وضاحت کر میم رہا ہے پیچھے تین جملے، اوپر کر دیں۔ اچھا یہ وضاحت کر رہا ہے پورے جملے کی کہ کیا چیز دی جائے گی زمین بھر کے، تو یہ تمییز ہے، سونا، ولو اگرچہ، اب ہم جانتے ہیں واو عطف ہے اور لو کے نیچے جو زیر آئی ہے نا، لو کے نیچے جو زیر ہے نا وہ آگے حمزہ وصل کی ہے، ٹھیک ہے، ولو اور اگرچہ، یہاں پہ لو شرطیہ ہے، ابتدا وہ فدیے میں دے دے، ابتدا فعل ماضی فا دال یا روٹ ورڈ کے ساتھ، ابتدا وہ فدیے میں دے دے فعل مضارع واحد مذکر غائب کا صیغہ بھی اس کو، یعنی اس تمام سونے کو زمین بھر سونا ہو اور وہ اس کو فدیے میں دے کے چھوٹنا چاہے تو چھوٹ نہیں سکے گا، بھی مرکب جاری ہے متعلق ہو جائے گا فعل کے، اولائکا یہی لوگ ہیں، اولائکا مبتدا، لہم جن کے لیے مرکب جاری متعلق
अजाबुन अजाब है, अलीमुन दर्दनाक। अजाबुन अलीमुन मुरक्कब तौसीफी बन के खबर बन जाएगी, ठीक है, उलाइका मुब्तदा की। और लहुम मुरक्कब जारी, वमा और नहीं, वाव हरफ अतफ है, मा नाफिया है, लाहुम उनके लिए खबर मुकद्दम होकर आ जाएगी मुरक्कब जारी की शक्ल में। मिन नासिरीना नहीं होगा कोई मददगार उनके लिए, ठीक है। मिन हरफ जार है, नासिरीना मजरूर है, लेकिन मोहल्लन ये मरफू है क्योंकि ये बनेगा मुब्तदा। मोहल्लन मरफू है लेकिन मिन हरफ जार ने इसको मजरूर कर दिया है, तो इस वजह से ये नासिरीना, पहले भी हमने इसको देखा था कि ये मोहल्लन मरफू है, ठीक है। उनके लिए कोई मददगार नहीं होगा, मुब्तदा मुअख्खर होकर आ रहा है यहाँ पे, मोहल्लन मरफू है। अच्छा जी, जब हम देखते हैं ना कि कोई इंसान यहाँ पे अल्लाह रब्बुल इज्जत की नाफरमानी में जिंदगी गुजारता है, ठीक है, और असलाह किए बगैर ही अल्लाह की शहादतों को जो कि जा बजा फैली हैं, चाहे वो कौनी हों चाहे वो शरई हों, वो जानबूझ के उसके ऊपर ईमान नहीं लाता या फिर कोशिश ही नहीं करता, और वो उस हालत में काफिर ही मर जाता है तौबा इस्तगफार किए बगैर, तो उसके लिए फिर आखिरत में अगर वो जमीन भर सोना भी दे दे तो उसके लिए बख्शिश नहीं है। यानी कि जो काफिर मर गया ना इस हाल में कि उसने वो काफिर ही रहा, उसने कलमा नहीं पढ़ा, उसने अल्लाह रब्बुल इज्जत से तौबा इस्तगफार नहीं की, तो वो फिर आखिरत में कोई वो नहीं है कि वो उसके लिए कोई राह निजात है, किसी भी किस्म की कोई राह निजात उसके लिए नहीं है। और फिर अल्लाह रब्बुल इज्जत की तरफ से उसको दर्दनाक अंजाम की वाईद भी है, आदाबुन अलीमुन। साथ ही अल्लाह रब्बुल इज्जत ने ये भी बता दिया कि वहां कोई मददगार नहीं होगा, कोई छुड़ाने वाला नहीं होगा। जहां जमीन भर सोना नहीं छुड़ाया जाएगा, अल्लाह रब्बुल इज्जत को तो किसी चीज का लालच नहीं है, अल्लाह रब्बुल इज्जत को कोई सिफारिश नहीं है, अल्लाह रब्बुल इज्जत के लिए कोई क्या कहते हैं दलील नहीं है। अल्लाह रब्बुल इज्जत का फैसला अटल है, जो अल्लाह ने कह दिया, अल्लाह के ऊपर कोई नहीं है कि जो उसको कोई किसी भी किस्म का दबाव देगा। तो अल्लाह तो वहदहु ला शरीक है, अपने काम में, अपने मामलात में, अपनी सिफात में, अपने फैसलों में, अपनी हिकमतों में अल्लाह के साथ कोई उसका शरीक नहीं है। अल्लाह को कोई मजबूर नहीं कर सकता। अल्लाह ने अगर कुरान में ये वईद सुना दी है काफिर के लिए, तो अब जो मर्जी हो जाए, अगर वो कोई भी इंसान कुफर के ऊपर मरता है तो उसका यही अंजाम होगा जो कुरान में बताया गया है। अच्छा, यहाँ पे एक मर्तबा फिर इस चीज को, इस हिस्से को अच्छी तरह देख लीजिए। इन्नल्लाज़ीना कफरू, वो लोग जिन्होंने कुफर किया, व मातू और वो मर गए, ठीक है। इन्ना हरफे नासबा है ना, मुशब्बा बिल फेल है, अल्लादीना इसम मौसूल है, अल्लादीना इसम मौसूल है, कफरू व मातू इसका सिलातुल मौसूल है, यानी मौसूल के लिए सिला है, तो ये इन्ना का इसम बनाएंगे, ठीक है ना। क्योंकि अल्लाह जीना जो है ना, हम मबनी इसम है ना, तो इसको हम इसमो इन्ना बना सकते हैं ना मोहल्लन मंसूब करके, वहुम कुफ्फारून इस हाल में कि वो काफिर ही रहे, तो ये इसकी खबर हो जाएगी। अच्छा जी, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हम सब को आसानियों के मामलात करे। और कुरान की तरकीब चूंकि तीन चार तरह से होती है ना, तो कभी मुझे लगता है कि ये वाली तरकीब ज्यादा आसान रहेगी, लेकिन अब फिर मेरे जहन में पढ़ाते पढ़ाते ही बाज औकात आसान तरकीब से समझ आ जाता है। तो इंसान है ना, बंदा है, बशर है, हर एक चीज को ज्यादा से ज्यादा तरीकों से देखता है, सोचता है, और आसान से आसान चीज करके फिर वो बयान करने की कोशिश करता है। ये इंसान का दूसरे इंसान के ऊपर एक अमलन हक भी होता है कि उसके लिए आसानी का मामला किया जाए, पैदा किया जाए। और अल्लाह रब्बुल इज्जत के हम बंदे हैं, हमने देखा कि बंदा बशर जो होता है गलतियों का मजमुआ होता है, कमियों को ताहियों का मजमुआ होता है, गुनाह का मजमुआ होता है, लेकिन हम अपने हर एक अमल से अल्लाह रब्बुल इज्जत के लिए हम उम्मीद रखते हैं कि अल्लाह पाक हमारी तौबा को कबूल करेगा और हमारी असलाह कर देगा। हम अपनी खुद भी असलाह करते हैं, हम कोशिश करते हैं कि हम उन तमाम